रोले विंकलर। जैसे कि आपने क्यूरासाओ नाम का एक ऐसे मुल्क का नाम सुना है, यकीनन नहीं। दोस्तों आपको बता दें कि क्यूरासाओ एक छोटा सा मुल्क है। यहाँ के लोग फिटनेस को लेकर काफी ज्यादा फिक्रमंद रहते हैं। तभी तो रोले जैसे एक खतरनाक बॉडी बिल्डर भी इसी मुल्क में पैदा होते हैं। आपको बता दें कि इन्हें कैरेबियन मॉन्स्टर के नाम से भी याद किया जाता है। सबसे पहले तो आप इनकी बॉडी को देख लीजिए। इनके जिस्म को देखकर तो ऐसा ही लगता है कि ये अकेले ही सबको हिरा देंगे। ये इतने भयंकर तो नजर आते हैं, मगर इनके पीछे भी इनकी सक्सेस के लिए काफी ज्यादा टाइम इनको पापड़ बेलने पड़े। एक वक्त था जब रोले के पास खाने के पैसे भी नहीं हुआ करते थे। एक शाम का खाना खाते थे और दूसरे टाइम के लिए सोचते थे। लेकिन दोस्तों कहते हैं ना कि किसी काम के लिए भी अगर आपका जुनून हो तो समझ लीजिए कि वो ही जुनून आपकी जिंदगी बदल देगा। दोस्तों इनके साथ भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला। इन्होंने कभी हिम्मत नहीं हारी और जिम्नास्टिक की एक्सट्रीम लेवल की एक्सरसाइजेज करके बन गए दुनिया के एक खतरनाक बॉडी बिल्डर। वैसे दोस्तों इतना आसान नहीं होता है कि इतनी परेशानी के बाद भी एक सक्सेस बॉडी बिल्डर बनना। वैसे अगर आपको इनकी कहानी के बारे में बताएं कि इनके वालिद साहब जब एक रोड एक्सीडेंट के वाक़े में इस दुनिया से रुखसत हो गए तो ये अपनी वालदा के साथ हॉलैंड में चले गए। लेकिन 2009 में इन्हें बहुत बड़ी कामयाबी हासिल हुई और उसके बाद इन्होंने कभी अपने लाइफ में पीछे मुड़ के नहीं देखा। फ्लिक्स व्हीलर। दोस्तों इस बात को आप समझिए कि अगर किसी भी बॉडी बिल्डर की तारीफ खुद ही अर्नोल्ड शॉर्फर ही कर दे तो ये भी एक बहुत बड़ी अचीव हो जाती है उस बंदे के लिए। दोस्तों ये है अमेरिका के एक फ्लेक्स व्हीलर, जिनकी जितनी ज्यादा तारीफ की जाए उतनी ही कम है। दोस्तों क्या आप सोच भी सकते हैं कि ये इस सिचुएशन से उठकर स्टार बने हैं जहाँ से अक्सर लोग हार मान जाते हैं। दोस्तों खाने के लिए पैसे नहीं, सोने के लिए घर नहीं, लेकिन इसके बाद भी इन्होंने अपनी ख्वाब को कभी भी मरने नहीं दिया। आपको बता दें कि इन्होंने खूब मेहनत करते हुए दुनिया में आग लगा दी, क्योंकि ये दिखने में इतने ज्यादा खतरनाक आदमी है कि कोई भी इनके सामने टिक नहीं पाएगा अगर वो इनके साथ मुकाबला करने की जहमत करेगा। वैसे इनकी बॉडी को देखकर ही अंदाजा लगाया जा सकता है ये कितनी ज्यादा कड़ी मेहनत करके इस बॉडी को बनाने के लिए मेहनत करते हैं। और अभी ये जिम्नास्टिक की ट्रेनिंग बच्चों को देते हैं और साथ ही में उन्हें रहने की एक फैसिलिटी भी दे रही है। वैसे इनका कहना है कि जो परेशानी इन्होंने अपनी लाइफ में देखी है वो नहीं चाहते कि कोई और इसकी परेशानी को फेस करे। वैसे कमाल की पर्सनैलिटी है इनकी। इनके बाजुओं की शेप भी काफी ज्यादा डेंजरस है और इनके बाइसेप्स का साइज 31 इंच तक है और ये सब 31 साल की कड़ी मेहनत का नतीजा है। सच बात है कि कोई भी इंसान अपनी कड़ी मेहनत के बलबूते पर किसी भी अचीवमेंट को हासिल कर सकता है। जे कटलर। दोस्तों ये भी एक अमेरिकन बॉडी बिल्डर हैं जो कि बहुत ज्यादा पॉपुलर हैं। दोस्तों आपको यकीन नहीं होगा लेकिन उन्हें अपनी लाइफ में ज्यादातर कॉम्पिटिशन्स अपने पहले ही मरहले में जीत जाते हैं। कहा जाता है कि ये अपनी सक्सेस का राज किसी को नहीं बताते, बस सिर्फ एक ही बात कहते हैं कि अगर आप कामयाब होना चाहते हैं कड़ी मेहनत कीजिए, कामयाबी आपके कदम छू लेगी। वैसे आपको बता दें कि आज भी बॉडी बिल्डिंग की दुनिया में इनके जैसा मिलना कोई और काफी मुश्किल काम है। 12 साल की उम्र में ही ये एक प्रोफेशनल बॉडी बिल्डर में आ गए। इतना ही नहीं, इन्होंने दिन रात इतनी मेहनत की कि कोई भी यकीन नहीं कर सकता इंसान 16-16 घंटे एक ही जिम में कैसे गुजार सकता है। जी हाँ, 16 घंटे एक ही जिम में, तभी बनती है ऐसी कमाल की बॉडी। बस दोस्तों आपको बता दें कि इनकी बॉडी सर से लेकर पैर तक देखने से ही कोई भी इंसान डर जाए। इनकी बॉडी में आपको कहीं पर भी कोई कमी नजर नहीं आएगी। वैसे सबसे पहले आप इनकी बॉडी को देखिए, क्या लगता है आपको? है ना इनकी बॉडी सब बॉडी बिल्डर से अलग। आज भी ये कम से कम 8 घंटे एक जिम में मेहनत करते हुए गुजार देते हैं और ये अपनी डाइटिंग पर काफी ज्यादा तवज्जो देते हैं, तभी तो ये मार्केट में है आज सुपरस्टार। वैसे आपको क्या लगता है, आपने आज तक ऐसा बॉडी बिल्डर देखा है? आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। काई ग्रीन। दोस्तों इस बॉडी बिल्डर के बारे में पूरी दुनिया सिर्फ एक ही बात कहती है कि ये जितने टैलेंटेड थे, जितना मकाम हासिल कर सकते थे वो इन्होंने हासिल नहीं किया। जी हाँ, ये अमेरिका के एक ऐसे बॉडी बिल्डर हैं जो कि अपने बालों की एक बड़ी सी चुटकी की वजह से मशहूर हैं। लेकिन हम आपको सबसे पहले इनकी बॉडी दिखाते हैं। दोस्तों सबसे पहले आप इनकी बैक को देख लीजिए। कहते हैं ना कि एक वक्त इनके पास वो सब कुछ था जो कि इनको एक ताकतवर बॉडी बिल्डर बना सकता था, लेकिन आज ये उस मकाम पर नहीं है। लेकिन इसके पीछे कई वजह हो सकती हैं। कहा जाता है कि
ان کی اس طرح کی کامیابی جو یہ چاہتے تھے مل نہیں سکی، کیونکہ یہ ایک غریب خاندان سے تعلق رکھنے والے تھے۔ انہوں نے باڈی بلڈنگ کو پیچھے چھوڑتے ہوئے پیسے کمانے میں کافی زیادہ وقت اور محنت لگا دی، جس کی وجہ سے ان کا فوکس شفٹ ہو گیا، اور جو کچھ یہ جناب باڈی بلڈنگ میں حاصل کر سکتے تھے وہ سب یہ حاصل نہیں کر پائے۔ حالانکہ آج بھی ان کی باڈی کو دیکھ کر آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کافی زیادہ اسپیشل تھے۔ فل ہیتھ۔ اب ہم آپ کو دکھاتے ہیں ایک ایسے باڈی بلڈر جو کہ ایک دو بار نہیں بلکہ 7 بار اولمپک چیمپئن کا خطاب جیت چکا ہے۔ جی ہاں، بالکل آپ نے ٹھیک سنا، یہ 7 بار کے چیمپئن ہیں۔ دوستو آپ کو بتا دوں کہ 2011 سے لے کر 2017 تک لگاتار یہ چیمپئن رہے ہیں، اور اتنا ہی نہیں، انہوں نے کئی بار ٹورنامنٹس اپنے نام کر لیے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ ان سے کسی بھی ٹرافی کو ان سے دور لے جانا کافی زیادہ مشکل کام ہے، کیونکہ یہ کافی زیادہ مشکل کام ہے۔ ویسے ان کی پرسنالٹی کافی زیادہ الگ ہے، ان کو امریکہ کی شان بھی کہا جاتا ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ یہ آج بھی 6 سے 8 گھنٹے نان سٹاپ محنت کرتے ہیں جم میں۔ یہ آج بھی سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے اپنے کیریئر پر فوکسڈ ہیں۔ ویسے جب آپ کسی چیز کو لے کر اتنے زیادہ سیریس ہو گئے ہیں تب تو آپ کو سکسیس ملنے سے کوئی بھی چیز آپ کی رکاوٹ نہیں بن سکتی۔ جسٹن کیمپٹن۔ دوستو یہ ہے امریکہ کے باڈی بلڈر جن کا نام ہے جسٹن کیمپٹن۔ دوستو آپ کو بتا دیں کہ دنیا ان کو دی کلر کے نام سے جانتی ہے۔ یہ بہت ہی خطرناک قسم کے باڈی بلڈر ہیں، لیکن کہتے ہیں نا کسی بھی چیز کی شروعات اتنی آسان نہیں ہوتی۔ یہ بات بالکل صحیح ہے۔ جسٹن نے جب باڈی بلڈنگ کی شروعات کی تھی تب انہیں بھی نہیں پتا تھا کہ وہ اتنے زیادہ پروفیشنل باڈی بلڈر بن جائیں گے۔ ویسے دوستو سب سے پہلے ان کی باڈی کو دیکھیے۔ کہا جاتا ہے کہ ان کا جسم لوہے کا ہے، یہ بہت ہی محنتی ہیں، اور یہ بھائی صاحب ایک دن میں 8 گھنٹے کی کڑی مشقت کرتے ہیں۔ ویسے یہ ان کا ایم ہی تھا کہ یہ بن گئے ہیں اب ایک پروفیشنل باڈی بلڈر۔ یہ دیکھیے ان کے چیسٹ کو۔ ویسے دوستو دیکھیے اس پکچر کو، جسے دیکھنے کے بعد یہ کسی ہلک سے کم نظر نہیں آ رہے ہیں۔ ویسے یہ کمال کے ویٹ لفٹر ہیں۔ جب انہوں نے اپنے کیریئر کی شروعات کی تھی تب یہ کئی کمپٹیشن میں ہار بھی گئے تھے، لیکن آج یہ ایک چیمپئن ہے۔ کمال کا ٹیلنٹ ہے جسٹن کیمپٹن کا۔ مورگن ایسٹ۔ دوستو سب سے پہلے ہم آپ کو بتا دیں کہ ان کا نک نیم ہے دی بگ راک، جو کہ انہیں دیا تھا ان کے فینس نے۔ دوستو ان کی بھی باڈی بلڈنگ کی چرچا دنیا بھر میں ہوتی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ جب یہ 7 سال کے تھے تب سے انہوں نے باڈی بلڈنگ کا کام شروع کر دیا تھا، لیکن ان کو کامیابی تب ملی جب یہ 15 سال کے ہوئے تھے۔ تب انہوں نے ویٹ لفٹنگ کا چیمپئن شپ جیت لیا تھا۔ دوستو کہتے ہیں نا کہ کامیابی اتنی آسانی سے نہیں ملتی، اگر کامیاب ہونا ہے تو دن رات محنت کرنے کی ضرورت پڑتی ہے۔ دوستو یہ دیکھیے کیسے یہ اپنے پاپا کے ساتھ محنت کر رہے ہیں۔ آپ کو بتا دیں کہ ان کے والد صاحب بھی کبھی باڈی بلڈر بننا چاہتے تھے، لیکن ان کے حالات کچھ ایسے تھے کہ ان کو اپنے اس ڈریم کو چھوڑنا پڑا تھا، لیکن آخر کار ان کے اس خواب کو ان کے بیٹے نے پورا کر دیا۔ آج یہ فرانس کے اسٹرانگیسٹ مین کہلاتے ہیں۔ یہ صرف ایک بار ہی نہیں کہ فرانس کے 4 بار اسٹرانگیسٹ مین بن چکے ہیں۔ ویسے اگر کوئی انسان اس لیول کی باڈی بنا کر کسی بھی مقابلے میں حصہ لینے پہنچ جائے تو ویسے ہی سب کے پسینے چھوٹ جائیں۔ ویسے دوستو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہمارے ملک میں بھی کوئی ایسا باڈی بلڈر ہوگا جو کہ ان کو بیٹ کرنے کی کوشش کرے گا؟ مارکس روہل۔ دوستو اب ان سے ملیے، یہ بھی ایک کمال کے باڈی بلڈر ہیں جو کہ جرمنی میں رہتے ہیں۔ دوستو کہا جاتا ہے کہ جب آپ کسی بھی چیز کے لیے پاگل ہو جاتے ہیں تو آپ اسے اچیو کر ہی کے رہتے ہیں۔ یہی کہانی ہے اس باڈی بلڈر کی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح ان کی باڈی دکھنے میں ہی بھیانکر نظر آتی ہے۔ دوستو آپ کو یقین نہیں ہوگا لیکن 4 سال میں ہی یہ دنیا کے سب سے طاقتور انسان بھی بن گئے تھے۔ دوستو کہا جاتا ہے کہ ایک بار جو چیز ٹھان لی جاتی ہے وہ آخر کار انسان پورا کر ہی لیتا ہے۔ ویسے ان کی کہانی بھی کافی زیادہ انسپریشنل ہے۔ جی ہاں، یہ بچپن میں باڈی بلڈر نہیں بلکہ ایک فٹ بال کھلاڑی بننا چاہتے تھے۔ انہوں نے بڑی محنت کی کہ وہ ایک اچھے لیول کے فٹ بالر بن جائیں، لیکن ان کے ساتھ ایک بڑا حادثہ ہوگا۔ جب ان کے گھٹنوں میں چوٹ لگ گئی تھی تب انہیں لگا کہ یہ اب فٹ بال نہیں کھیل پائیں گے۔ تب انہوں نے چوائس لی باڈی بلڈنگ کی۔ جب اس باڈی بلڈر نے باڈی بلڈنگ کا کام شروع کیا تو انہوں نے نوٹس کیا کہ ان کی باڈی کافی زیادہ اچھے سے شیپ ہو رہی ہے اور ان کی باڈی اچھے سے ویٹ کو کیری کر رہی ہے۔ تب انہوں نے اسی گیم کو ان فیوچر اپنا کیریئر بنانے کا فیصلہ کر لیا۔ دوستو کہتے ہیں نا کہ جب دل ٹوٹتا ہے تو یا تو انسان کامیاب ہو جاتا ہے اور یا ناکامی اس کا مقدر بن جاتی ہے، لیکن مارکس نے کبھی ہار نہیں مانی۔ ان کا فٹ بالر بننے کا خواب تو ٹوٹ گیا لیکن آج یہ دنیا کے سب سے اچھی باڈی بلڈر ہیں۔ گریگ کوویکس۔
दोस्तों ये हैं कनाडा के सबसे बेहतरीन बॉडी बिल्डर जो कि 2015 में रिटायर्ड हो गए। इन्होंने सिर्फ 13 वर्ष की उम्र से ही बॉडी बिल्डिंग का काम शुरू कर दिया था। वैसे इसमें एक हैरानगी की बात तो ये है कि इन्होंने अपने जिस्म के साथ काफी ज्यादा एक्सपेरिमेंट्स भी किए थे और इसके साथ साथ काफी ज्यादा स्टेरॉइड का इस्तेमाल भी किया था। ऐसे में इनके बाइसेप्स का साइज 21 इंच से बढ़कर 27 इंच तक जा पहुंचा। वैसे आज ये अपनी एकेडमी में बच्चों को बॉडी बिल्डिंग की ट्रेनिंग देते हैं। इनके बारे में यह बात तो बहुत मशहूर है कि ये बहुत ज्यादा और जल्दी गुस्से में आ जाते हैं। एक बार तो एक कंपटीशन में इन्होंने अपने साथ वाले दोस्तों के साथ लाइव झगड़ा हो गया था। वैसे लोग इनको बैड बॉडी बिल्डर ही क्यों ना कहें, लेकिन इन्होंने दुनिया में सब कुछ हासिल कर लिया जो कि इन्हें चाहिए था और ये सब कुछ इन्होंने अपनी मेहनत और स्टेरॉइड का इस्तेमाल करने की वजह से हासिल कर लिया था। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आज की ये वीडियो भी आपको अच्छी लगी होगी। इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए।